बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलें भाई, आज का हम नया सबक पढ़ने जा रहे हैं, लेकिन रबिया का सवाल है तो उन्होंने, आप सवाल रिपीट करें फिर मैं ताकि इसको एक्सप्लेन करूं। नाम मा हुआ सवाल ये कैसे कहेंगे? उन्होंने मुझसे कीमत मांगी कि खुदी 50 रियाल, तो मैं पूछना चाह रही हूँ कि ये तो बहुत ज्यादा है, कैसे पूछेंगे? तो एक तो ये इसके लिए हम पीछे नोट्स ही में आया हुआ था बाकायदा, जब टैक्सी ड्राइवर की गुफ्तगू थी उसमें एक लफ्ज आया था हादा कतीर यानी हादा कसीर, ठीक है, या फिर हादा गालिन, हादा गालिन, जिसको बोलने में कहते हैं हादा गाली, हादा गाली, ये गाली माना महंगा, ये महंगा है, और हादा कसीर माना ये बहुत ज्यादा है। फिर अगला सवाल आपने क्या किया था, क्या रेट बढ़ गए, आपने कहा था ना प्राइस कीमतें बढ़ गई हैं। कीमतें बढ़ गई हैं, तो ये हल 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 इर्तफ़ा अस्सिअर बोले, हल इर्तफ़ा अस्सिअर, क्या बुलंद हो गई है कीमत, ये मतलब है हल इर्तफ़ा अस्सिअर, क्या कीमत बुलंद हो गई यानी बढ़ गई है। या उख्ती हल इर्तफ़ा अस्सिअर। अब आप जवाब में कैसे कहेंगी, आप यूं कह सकती हैं, बोले भला, क्या कहेंगी, भला हाँ क्यों नहीं। एक तो होता है नाम, नाम का मतलब होता है जी हाँ यस, एक होता है यस व्हाई नॉट, कहते हैं ना अंग्रेजी, तो उस तरह कहते हैं भला, क्या कहते हैं अरबी में, भला भला। इर्तफ़ा सिअरु कुल शै, क्या कहा आपने, बोले इर्तफ़ा सिअर कुल शै, बोले इर्तफ़ा सिअर कुल शै, इर्तफ़ा सिअर कुल शै, इर्तफ़ा, हाँ यानी असल में यूं है, मेरे साथ फिर बोल रहे हैं, बला, बोलिए बला, भला इर्तफ़ा इर्तफ़ा सिअरु कुल शै, सिअरु कुल्लि शै, हर चीज की कीमत बढ़ चुकी है, बुलंद हो गई है, हर चीज की कीमत बढ़ गई है। तो दोबारा सवाल कर लें रबिया, ये उसके बाद ये जवाब दे देंगी क्या प्राइस बढ़ गए, हाँ ज्यादा हो गए। هذا كثير هذا غالي يا أختي هل ارتفع السعر؟ بلا ارتفع سعر كل شيء ما في غالي هذا مناسب جدا। माशाअल्लाह, देखा कैसा जवाब दिया, माफी गाली, ये भी याद है इनको पिछला वाला, शाबाश, माफी गाली, इन्होंने यूं करके कह दिया, ये महंगा नहीं है, हालांकि गालिन होना चाहिए, लेकिन कोई बात नहीं बोलने में, माफी गाली, माफी गाली, माफी का मतलब नहीं है, ये महंगा नहीं है। और आपने क्या बोला, हादा मुनासिब जिद्दन, क्या हादा जी मुनासिब जिद्दन, ये हुई ना बात। जी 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 चलें भाई, देखिए बस यही है कि आप लोग थोड़ा सा बोलेंगे, करेंगे, हिम्मत थोड़ा करेंगे, और अगर इसी तरह झिझकते रहेंगे, डरते रहेंगे, तो फिर वो फिर आगे नहीं बढ़ेंगे। आपने बड़ा अच्छा बोला जुमला। अब हम आज का नया लेसन में समझता हूँ कि हमें पढ़ लेना चाहिए। पहले एक मतलब फिर मैं दोबारा रिपीट करा रहा हूँ, एक दो तालिब इल्म में जो अभी अभी आए, तो जो जो चीज़ें हमने पढ़ी एक मतलब रिपीट कर रहे हैं, जो तालिब इल्म माइक खोल के बोल सकें तो ज़रूर बोलें, जहाँ शोर ना हो, शोर है तो फिर अपने अपने तौर पर बोलें, लेकिन पढ़ें ज़रूर, जो मैं पढ़ा रहा हूँ उसको दिमाग में बिठाएं। और मैंने आपको हमेशा कहा कि सिर्फ ये नोट्स काफ़ी नहीं है, बल्कि आपके पास नोट्स का प्रिंट निकाल के अपने अपने पास रखें, ठीक है, और जो है या फिर आपके पास कॉपी रजिस्टर होना चाहिए, उसके लिए सब अल्फाज को नोट करें कि क्या कह रहे हैं, पेन हाथ में होना चाहिए, पेंसिल या रबर या फिर पेन, ठीक है ना, आपके हाथ में। पेंसिल से फायदा है कि अगर लिखने में गलती हो गई तो मिटा सकते हैं। चलें अब पढ़ें, हादा कतीर, हादा कसीर, ये ज्यादा है, ये ज्यादा है। जब कोई महंगा लगे। और कसीर की सा को ते भी बना देते हैं, बोलने में ऐसा लगेगा जैसे ते बोल रहे हैं, इतना ज्यादा उसको से को साइलेंट वो कर देते हैं, बिल्कुल ना, से की सीटी को हादा साइलेंट कर देते हैं। हादा कतीर, क्या हादा कतीर, हादा गाली, हादा गाली, هذا غالي। हल इर्तफ़ा अस्सिअर, बोले हल इर्तफ़ा هل अस्सिअर, ارتفع दोबारा, السعر؟ हल का माना बताएं क्या, इर्तफ़ा का मतलब बुलंद हो गए हैं, बढ़ गए हैं, सिअर यानी कीमत, पैसे, क्या पैसे बढ़ गए हैं, क्या कीमत प्राइस जो है वो हाई हो गए हैं। हल इर्तफ़ा सिअर, बोले هل ارتفع السعر؟ हल इर्तफ़ा अस्सिअर। तो अब जो जैसे इन्होंने महविश ने कहा था भला हाँ क्यों नहीं, भला का क्या मतलब होता है, हाँ हाँ क्यों नहीं, हाँ हाँ क्यों नहीं। इर्तफ़ा सिअरु कुल्लि शै, बोले ارتفع سعر كل شيء। हर चीज के प्राइस बढ़ गए हैं। दोबारा बोले, भला बला इर्तफ़ा सिअर कुल शै, इर्तफ़ा ارتفع سعر كل सिअर شيء। कुल शै। अब जैसे कुल्ली शै है तो उसको कहते हैं कुल शै, यूं भी कह देते हैं वो शॉर्ट करके अपने लहजे में, कुल शै, इर्तफ़ा सिअर कुल शै, इर्तफ़ा सिअर कुल शै। ارتفع سعر كل شيء। अब फौरन जैसे इन्होंने कहा, आपने यानी महविश ने कहा कि भाई हर चीज के ही रेट बढ़ गए, ठीक है ना, तो
تو سعر کا معنی بھی قیمت، پرائس، ریٹ، نرخ یہی ہوتے ہیں، ایک ہی بات ہے. قیمت بھی عربی کا لفظ ہے، سعر بھی عربی کا لفظ ہے. اب آپ نے کیا کہا تھا مہوش، بولیے ذرا. ہاں یہ جملہ بولتے ہیں ما فی غالی، سب بولیں ما غالی. في غالي ہاں ما فی هذا غالی. مناسب جدا. ما فی غالی کیا مطلب ہو گیا؟ دیکھیں ما مانا کوئی نہیں، ما مانا جی نہیں نہیں، بڑھے. فی مانا ہے، غالی مانا مہنگا. مہنگا نہیں ہے، اس کا ترجمہ الٹا صحیح بنے گا. کیوں مہنگا نہیں ہے بھائی، مہنگا نہیں ہے. ما فی غالی بولیں ما في غالي. هذا مناسب جدا. هذا مناسب جدا. یہ تو بہت ہی زیادہ مناسب ہیں، یہ تو بالکل مناسب ہیں. هذا مناسب جدا، یہ تو بالکل مناسب پیسے بتائے ہیں آپ کو، یہ ریٹ بالکل مناسب ہے. یہ ہو گیا هذا مناسب جدا. اب یہ اس طریقے سے اس کو رٹنا ہے، بار بار دہرانا ہے، زبان کو تھوڑا رواں کرنا ہے اور آگے بڑھ جانا ہے. بس یہ ہوتا ہے لینگویج، ٹھیک ہے نا. اب اس کے بعد آ جائیں، دیکھیں اب ہم نے یہ آگے یہ کتاب ہی سے لیا ہے، العربیہ کی بک سے. پڑھیے عندما تريد، بولے عندما تريد عندما تريد ان تشتری حاجہ. أن تشتري حاجة. حاجہ کا بھی معنی چیز ہی ہے، یعنی ضرورت کی چیز، ضروری سامان. عندما یہ پورا ایک لفظ ہے، سمجھ لیں. عندما ایک ساتھ ہے. عندما کا مطلب ہے جب. کیا مطلب ہوتا ہے؟ جب. جب. بولے عندما جب، ترید آپ چاہیں، ان بولتے بھی جائیں عندما ترید جب آپ چاہیں، جب آپ چاہیں. ان کا مطلب ہوتا ہے جیسے اردو میں ہم لکھتے ہیں کہ، جب آپ چاہتے ہوں کہ تشتریہ آپ خریداری کریں، آپ خریدیں. جب آپ کوئی چیز خریدنا چاہتے ہوں، یہ ترجمہ بن گیا. عندما تريد ان تشتری، بولیے عندما تريد أن تشتري حاجہ، بولیے آگے حاجہ. حاجة. کوئی ضرورت کا سامان، ہاں کوئی ضرورت کا سامان یعنی ضروری چیز. جی تو میں یہ عرض کر رہا تھا آپ کو کہ عندما تريد ان تشتری حاجہ، دوبارہ پڑھ لیں. عندما تريد أن تشتري حاجة. ٹھیک ہے نا. عندما جب، تريد آپ چاہتے ہوں، ان کے جب آپ چاہتے ہوں کہ تشتریہ آپ خریدیں، حاجہ ضرورت کا سامان. اسأل عن الثمن، کیا لکھا ہے؟ اسأل عن الثمن. تو آپ پوچھیں. اسأل کا مطلب سوال کریں، سوال سے نکلا. اسأل یہ فعل امر کہلاتا ہے. تو آپ پوچھیں عن الثمن، قیمت کے بارے میں. پہلے تھا سعر تھا، یہاں سعر بھی آ سکتا ہے. بہت سارے لفظ ہم نے پڑھے تھے قیمت کے لیے، پرائس کے لیے. ثمن بھی ہوتا ہے اور سعر بھی ہوتا ہے. یوں بھی کہہ سکتے ہیں اسأل عن السعر، بولے اسأل عن السعر. عن السعر. اور یوں بھی کہہ سکتے ہیں اسأل عن القیمہ. کیا؟ اسأل عن القيمة. قیمہ کا بھی لفظ عربی کا ہے، اسأل عن القیمہ. چلے تو آپ قیمت کے بارے میں پوچھیں گے. کیسے پوچھیں گے وہ نیچے لکھا ہوا ہے، اس سے یہ جملہ لکھا ہے انہوں نے. جب آپ کوئی چیز خریدنا چاہیں تو پیسے کے بارے میں پوچھیں. کس طرح پوچھیں؟ نیچے لکھا. اب دیکھیں یہ جو اندما ہے نا، اندما، اندما کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ جب کے ہوتے ہیں نا. اب اندما کی جگہ عربی میں ایسے موقع پر کئی جگہ لما بھی آ جاتا ہے. کیا آ جاتا ہے؟ لما. لما کے بھی معنی جب ہے. یہ لفظ دیکھیں نوٹ کرنے کے ہوتے ہیں. ایک ہی جگہ میں آپ کو سارا مجموعہ دے رہا ہوں جمع کر کے. اور بسا اوقات یہ لفظ آتا ہے حینما. کیا آتا ہے؟ حینما. کیا آتا ہے؟ حینما. تو لما، حینما، عندما. ٹھیک ہے نا. لما، حینما اور عندما، یہ سارے مطلب الفاظ اس کا مطلب جب ہے. اور اذا کا بھی مطلب عربی میں جب ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ ہے. تو آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں، بولیں لما تريد ان تشتری حاجہ. بولیں لما کی بھی تشدید ہے، ان تشتری حاجہ. اسی طرح بولے آگے حینما تريد ان تشتری حاجہ. حينما تريد أن تشتري حاجة. جب آپ کوئی حاجت کی چیز، ضروری سامان خریدنا چاہے. اسأل عن الثمن تو پیسوں کے بارے میں پوچھیں. اسأل عن السعر، اسأل عن القیمہ، یہ سب آ سکتا ہے. اب اس کے بعد اب وہ جملے کیا ہیں جو پرائس کے سے ریلیٹڈ ہیں، تو وہ سینٹنسز اب ہم پڑھنے جا رہے ہیں. تو اب آپ دیکھ لیں. من فضلک کم ثمن هذا الحذاء، بولیں من فضلك كم ثمن هذا الحذاء. یہ ذرا خالص عربی ہے. سمن اور یہ وہ لفظ وہ تو یہ بولتے ہیں کم فلوس. من فضلک کم فلوس کیا کہتے ہیں؟ ڈائریکٹ بس کم فلوس سب سے زیادہ ہے. لیکن یہ بھی اچھا ہے، اسٹائل سب سیکھ لیں. کم ثمن هذا الحذاء، بولیں كم ثمن هذا الحذاء. اور ہادا نہیں ہے، یہ ہادا. ہاں نارمل ہے، یہ دو چشمی ہاں ہے نا، اس کو نارمل نکالتے ہیں. حلق میں زیادہ زور نہیں دینا ہے اس میں. کم ثمن هذا، ہادا میں زور نہیں دینا. اور حذاء کے اندر ہا آئے گا، حلق سے نکلے گا. کم ثمن هذا الحذاء.
कम समनु हाज़ल हिज़ा इस जूते की कितनी कीमत है। ठीक है, चप्पल या जूते के लिए अरबी में खिदा आता है, और खास जो बूट होते हैं उसको जैसे यानी शूज ही कहना है आपने, ठीक है ना, जूते यानी कि दोनों के लिए यूं कह लें कि जूती, चाहे जूती हो चाहे चप्पल हो, ठीक है ना, यानी जूते हो या चप्पल हो, दोनों के लिए खिदा। और अगर आपने खास ये कहना है जैसे बूट जिसे हम कहते हैं बूट, ठीक है, तो उसके लिए कहते हैं कुंदुरा। क्या कहते हैं? कम समनु, बोल दें कम समनु कम समनु हादिहिल कुंदुरा। आप क्या कहेंगे? हादिहिल कुंदुरा, क्योंकि कुंदुरा जो है ना अरबी के अंदर ये मुअन्नस है और हिदा का लफ्ज़ अरबी में मुज़क्कर है। बस ये बात याद रखिएगा। कम समनु हादिहिल कुंदुरा, बोलें कम समनु हाज़िल कुंदुरा। हाँ, तो इस बूट की कितनी कीमत है। उसके बाद आगे आ जाए कम सिअरु हादिहिल कुब्बा, बोलिए कम सिअरु हाज़िल कुब्बा। वही बात है कि इस टोपी की कितनी कीमत है, इस हेड की कितनी कीमत है। अच्छा, कुब्बा माना वही टोपी या हेड, सही ना, अंग्रेजी में हेड कह देते। अच्छा, आम तौर पर हमने क्या लफ्ज़ पढ़ा था पीछे, जो पढ़ा था टोपी के लिए, बताएं ज्यादातर। नहीं, जो मैंने लफ्ज़ लिखवाया था आपको, जो हमने अल अरबिया में पढ़ा है, अल अरबिया में तो कलंसुआ का लफ्ज़ नहीं आया। कलंसुआ कदीम अरबी का लफ्ज़ है, मैंने आपको बताया भी था। अगर आप कलंसुआ कहेंगे तो वो भी टोपी है, लेकिन ये अभी आजकल इस्तेमाल में नहीं है। तो क्या कहते थे? क्या कहते थे? कम सिअरु हादिहि ताक़िया, ये लम्बे चारा था, हादिहि ताक़िया, हादिहि ताक़िया, इस टोपी की कितनी कीमत है। अब इसके बाद जो है वो आगे आ जाए, कम समनुल मित्र मिन हादल कुमाश, बोलिए सब बोले। कम समनुल मित्र मिन हादल कुमाश, क्या मतलब हो गया? यानी रॉ कपड़ा, रॉ कपड़ा है इसकी पर। हाँ, जो रॉ कपड़ा जो होता है, ठीक है ना, क्या कहते हैं इसको, कच्चा कपड़ा, बगैर सिला हुआ कपड़ा, ठीक है। तो इस कपड़े के मीटर की कीमत कितनी, जैसे हम कहते हैं ना कितने रुपए मीटर पड़ेगा भैया कपड़ा, हम क्या कहते हैं, वो बिल्कुल उसकी ये परफेक्ट उसकी समझ लें अरबी ट्रांसलेशन, कितने रुपए मीटर कपड़ा पड़ेगा भाई, कितने रुपए मीटर ये कपड़ा। तो उसमें कम समनुल मित्र मिन हादल कुमाश, बोले कम समनुल मित्र मिन हादिल कुमाश। और कुमाश नहीं होता, कुमाश, मीम पे तंजीद। दोबारा कम समनुल मित्र मिन हादल कुमाश, कम समनुल मित्र मिन हादल कुमाश, ये हो गया। उसके बाद है मासिअर बाक़तिल वुरूद, बोले मासिअर वुरूद। भाई माँ का माना हमने पढ़ा था क्या, तो क्या प्राइस है, क्या कीमत है। बाक़तिल वुरूद, वुरूद किसकी जमा है बताएं, याद आ रहा है कुछ? भूल गए आप लोग। वर्दतुन की जमा है, शाबाश। और वर्दा का क्या मतलब पड़ा था? गुलाब का फूल खास है, तो उसकी जमा वुरूद। और बाका का मतलब होता है मजमुआ। क्या होता है? बाका। किसी भी चीज के मजमुए को कहते हैं बाका, गुलदस्ता जिसे कहते हैं। हाँ, तो फूलों के इस गुलदस्ते की कीमत कितनी है, ये मतलब जिसे आप गुलदान कहते हैं। तो मासिअरु बाक़तिल वुरूद, बोले मासिअरु बाक़तिल वुरूद, गुलदान की कितनी कीमत है। अच्छा, अब इसके अलावा ये जो बाका का लफ्ज़ है ना, बड़ा ही अहम है भाई अरबी ज़बान में। और आजकल मॉडर्न अरबिक के अंदर, जैसे अगर आपको अरब कंट्रीज में जाना होता है तो वहां पर बाका का वर्ड जो है, आजकल हमारे यहाँ मोबाइल के पैकेजेस के लिए वर्ड यूज किया जाता है। हम कहते हैं मोबाइल का पैकेज करा लिया जी, तो हमने तो अरबी में ही बना लिया ना पैकेज अंग्रेजी का वो सॉरी अंग्रेजी का वर्ड है, हमने उर्दू में अंग्रेजी में इस्तेमाल कर लिया। तो अरबों ने इसकी भी अरबी बनाई है, वो कहते हैं बाका, और उसको कहते हैं बाक़तुल जवाल, मोबाइल का पैकेज। बोले बाक़तुल जवाल, मोबाइल का पैकेज। क्योंकि पैकेज क्या होता है, मिसाल के तौर पर 200 कॉलें, 5000 कॉलें, 500 मैसेजेस, ठीक है ना, इतना जो है वो जीबी एमबी इंटरनेट, तो वो इन सब चीजों का मजमुआ होता है मोबाइल का। तो पैकेज माना मजमुआ। तो अरब ने देखें पैकेज के लिए भी वर्ड रखा है, समझ आई? बाक़तुल जवाल यानी मोबाइल का पैकेज। तो आप कह सकते हैं ना कम सिअर बाक़तुल जवाल, क्या कहें, कम सिअर, बोले कम सिअर बाक़तिल जवाल। तो मोबाइल के पैकेज की कीमत कितनी है, तो वो कह देगा, मिसाल के तौर पर कहेगा 30 रियाल। क्या कहेगा? 30। दोबारा बोले 30। असल तो लफ्ज़ 30 है ना, 30 रियाल। या फिर वो बोलेगा 50 रियाल, 100 रियाल, जैसा पैकेज होगा उसके मुताबिक बताएगा। कम सिअर बाक़तिल जवाल, ये भी लफ्ज़ हो गया। अब ये लफ्ज़ भी देखें, मैंने साइड में लिखे जा रहा हूँ, क्या आप सब नोट कर रहे हैं? नहीं नोट कर रहे हैं, याद रखें वरना फिर भूल जाएंगे। तो ये जदीद तरीन हमने बिल्कुल मॉडर्न अरबिक के वर्ड दे दिए आपको। चलें बस
تو اب یہ آپ کو پتہ لگا کہ باقۃ الجوال موبائل کا پیکج کرانا ہے تو باقہ کیا کرا اپنا کام چلا سکتے ہیں. یوں بھی کہہ سکتے ہیں کم فلوس باقۃ الجوال موبائل کے پیکج کے کتنے پیسے ہو گئے تو وہ بتا دے کم گا فلوس 500 باقت روپے الجوال. اچھا اس کے بعد آگے دیکھیں کم تکلف وجبۃ الغداء بولیں کم تکلف وجبۃ الغداء. یہ سب جب انسان کسی چیز کو پرچیز کر رہا ہے شاپنگ کر رہا ہے اس وقت یہ ورڈ بڑے مدد دیں گے. کم تکلف, تکلف کا ویسے تو مطلب ہوتا ہے تکلیف دینا, تو اب دیکھیں کیا کہہ رہے ہیں کم تکلف کتنی تکلیف دے گا. وجبۃ الغداء دوپہر کا کھانا, کیا دوپہر کا کھانا. وجبہ کا مطلب ہوتا ہے دیکھیں وجبۃ الغداء جو ہے نا, غدا کہتے ہیں دوپہر کے کھانے کو اور وجبہ کسی بھی کھانے کو کہتے ہیں. اور وجبہ کا مطلب ہوتا ہے کہ ایسا کھانا جو اتنا کھانا جو ایک بندے کو کافی ہے, ٹھیک ہے نا, ایک بندے کو کافی کھانا اس کو کہتے ہیں وجبہ. تو وہ کہنا یہ چاہ رہا ہے کہ دوپہر کا ایک بندے کا کھانا کتنی تکلیف دے گا. جب پیسے نکلیں گے تو تکلیف تو ہوتی ہے نا. یہ میں ایسی مذاق میں آپ کو بول رہا ہوں کہ بھائی دوپہر کا کھانا کتنی تکلیف دے گا. جیسے ہم یوں نہیں کہہ دیتے بھائی یہ سب کام میں کراؤں گا تو کتنا خرچہ ہوگا یا کتنے کا پڑے گا. ہم کیا ہوتے ہیں سوچیں آپ یار اس کا کرایہ یا اور یہ سب چیزیں کتنے کا پڑے گا, ٹھیک ہے نا. تو پڑھنا مطلب کیا انسان کے اوپر گویا کہ وہ چیز ایک بوجھ ہے, خرچہ, اس کے ایکسپینسز جو بھی اس کے اخراجات ہوتے ہیں. تو یہ بھی ایک اسٹائل ہوتا ہے, یعنی مطلب یہی ہے کہ دوپہر کے کھانے کی قیمت کتنی ہے, دوپہر کا کھانا کتنے کا پڑے گا, یہ ترجمہ بن جاتا ہے. دوبارہ بولتے ہیں کم تکلف وجبۃ الغداء, بولیے کم تکلف وجبۃ الغداء. اور وجبہ کا میں نے آپ کو سمجھا دیا. جیسے وہ یوں بھی بولتے ہیں, اب مثال کے طور پر آپ نے کسی کو کہا بولیں آتنی طعام, کیا یا یہ چلیں ایک نیا جدید ترین ہم چلے گفتگو کرتے ہیں نا, ہمیں بروس لینے جانا ہے, ٹھیک ہے نا. تو ہم نے کہا آتنی بروستد, کیا کہا بروس کو کہتے ہیں بروستد, بولیں آتنی بروستد, بولیے فوراً وہ آگے سے آپ سے پوچھے گا جو بھی وہ وہاں پر وہ دکان پر ہوگا نا, شاپ پر جو یہ بروس وغیرہ بنا رہا ہوگا یا کاؤنٹر پر ہوگا, کہے گا کم وجبہ ترید, بولیں کم وجبہ ترید. کم وجبہ جب اس نے یہاں کہا اس کا مطلب ہے کتنے افراد کا کھانا آپ کو چاہیے, کیونکہ وجبہ کا مطلب ہے ایک پیک یا ایک پلیٹ یا ایک بندے کو کافی. جیسے ہم کہتے ہیں یار ایک پلیٹ سالن دے دینا, ٹھیک ہے نا, یا فور ون پرسن جو ہے وہ آپ مجھے جو ہے بروس کا وہ کوارٹر دے دیں مثال کے طور پر. تو جس طرح بروس کے اندر ایک بندے کا ہوتا ہے, دو بندوں کے لیے ہوتا ہے, ہاف ہوتا ہے, کوارٹر ہوتا ہے, فل ہوتا ہے, تو وہ یوں پوچھتے ہیں کم وجبہ ترید, آپ کو کتنے بندوں کا چاہیے. تو اب اگر آپ کو چاہیے ایک کا تو آپ کیا کہیں گے وجبہ واحدہ, کیا وجبہ, بولیں وجبہ واحدہ, ایک ہو گیا. اگر آپ کو دو چاہیے بولیں وجبتین, کیا کہیں بولیے اريد وجبتین, بولیں اريد وجبتین. ہاں وجبتین. اگر تین چاہیے بولیں ثلاث وجبات, بولیے ثلاث کا مطلب ہو گیا وجبات. تین بروس یا تین کھانے چاہیے, یعنی تین پیکٹ چاہیے اب آپ کو, اور ایک وجبہ ایک بندے کو کافی ہوتا ہے. ثلاث وجبات, اربع وجبات, جیسی فیملی ہے اس کے مطابق آپ اس کو بول سکتے ہیں. خمس وجبات, ست وجبات, تو وجبہ کی جمع وجبات ہوتی ہے. ہو گیا بھائی یہ. تو یہ دیکھا آپ نے کتنے سارے الفاظ ہم نے پڑھے. تو دوبارہ ایک مرتبہ ذرا آپ لوگ اس کو چاہیں تو بول لیں. آتنی بروستت, بولیں آتنی بروستد. کم وجبہ ترید, کم وجبہ ترید. اريد وجبہ واحدہ, اريد وجبہ واحدہ. اريد وجبتين, اريد وجبتين. اريد ثلاث وجبات, اريد ثلاث وجبات. ثلاث وجبات. اور اوپر آ جائیں, دیکھیں ایک ورڈ رہ گیا, یہ بھی لفظ پڑھ لیں. ما ثمن کیلو التفاح, ما ثمن کیلو التفاح. ایک کلو سیب کی قیمت کیا ہے, یعنی وہی کتنی ہے. تو کم بھی لگا دیتے ہیں, کیا بھی لگا دیتے ہیں. ایک کلو سیب کی قیمت کیا ہے بھائی, کیا پرائز ہے سیب کے, ایک کلو سیب کے. تو ما ثمن کیلو التفاح, دوبارہ بولیں کیلو التفاح. ما ثمن کیلو التفاح, تفاح مانا سیب. یہ اس طریقے سے آپ نے اس کو ادا کرنا ہے ان الفاظ کو, اور آپ نے اسی طرح بولنا ہے. اب میں چاہوں گا کہ جو ابھی تک اس پیج میں ہم نے پڑھایا, ٹھیک ہے, ان الفاظ کو ذرا دوبارہ دہرائیں اور ہمیں سنائیے کہ آپ کو کتنے الفاظ یاد ہیں. مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے ماشاءاللہ, آج بھی ہمارے پاس 7-8 اسٹوڈنٹ ہیں اور آپ لوگ ماشاءاللہ ابھی بھی صاحب استقامت ہیں اور آپ لوگ اس کو پڑھ رہے ہیں اور چاہ رہے ہیں کہ جاری رکھیں. ٹھیک ہے, تو اللہ تعالیٰ سب ان طلبہ کو برکت دے جو اینڈ تک ہمارے ساتھ ہیں. دیکھیں شروع میں کتنے سارے اسٹوڈنٹ تھے اور رہے کتنے, یہ ہر دفعہ ایسے ہی ہوتا ہے. اور جو بھی کام ہے جب تک استقامت نہیں ہے تو بندہ انسان آگے نہیں بڑھ سکتا. اچھا, اب ذرا میں چاہوں گا کہ جو چیز پڑھائی ہے ذرا اس کو ریپیٹ کراتے ہیں. رضوان بھائی کچھ یاد ہے آپ کو جملے؟ نور الدین آپ کو یاد ہے؟ مشرف آپ کو یاد ہے؟ یہ اسٹوڈنٹ ایسے ہیں جو تھوڑے سے بعد میں آئے نا,
تو اس سے ان کو زیادہ میں وہ کر رہا ہوں کہ بھائی تھوڑے تھوڑے جملے جو لکھوائیں, تو جو کچھ سبق پڑھائیں نا, جس کو جو لفظ یاد آ رہا ہو بتائیں. جیسے اندما کے لیے 3 لفظ پڑھائے تھے, تینوں بتا دیں. اور تھوڑا سا ریپیٹیشن ہو رہی ہے ہماری, چلیں بتائیں کیا کیسے لما بولیں گے. ہاں بھائی کیا کہیں گے شاہباز رضوان بھائی, تريد کیا لفظ أن تھا؟ تشتري حاجة لما لما کے علاوہ, تريد لما کے علاوہ ایک اور لفظ تھا حينما حینما, اور ایک اور یہ یہاں کیا لکھا ہوا ہے؟ إذا ہاں اذا بھی ہے, اور کیا ہے؟ عندما اندما. بس اذا کا استعمال جو ہے نا تھوڑا ڈفرینٹ ہوتا ہے, تو یہاں اذا نہیں بولیے گا, لیکن اذا کا بھی مطلب جبھی ہوتا ہے, بس یہ یاد رکھیں. یہاں 3 لفظ جبھی میں نے لکھوایا آپ کو, لما, حینما, اندما, ان تینوں کو استعمال کرتے ہیں, ٹھیک ہے. اچھا اب آپ ذرا آپ جملہ پڑھائیں اور سب پڑھیں گے, اور آپ اسی طرح ایکسپلین کرتے ہوئے, ترجمہ کرتے ہوئے پہلے عربی پڑھیں پھر ترجمہ پڑھیں, عربی پڑھیں ترجمہ, اور تمام طلبہ کرام جب یہ پڑھ لیں اس کے بعد فوراً پڑھیں, ان کو جواب دیں. چلیں عندما تريد عندما تريد أن تشتري حاجة تشتریہ, أن تشتري حاجة تشتریہ, أن تشتري حاجة أن تشتري حاجة شاباش. اسأل عن الثمن اسأل, إسعار الثمن اسأل, اسأل عن الثمن یہ جزم ہے, جزم عن ہے. الثمن اور یہ ہاں خبر ہے. اسأل عن الثمن بولیں, اسأل عن اسأل الثمن عن الثمن اور یوں بھی کہتے ہیں اس کو عربی میں شارٹ کر کے سل عن الثمن. سل, سل عن الثمن. اس ال کو عربی میں سل بھی کر دیا جاتا ہے, قرآن میں بھی یہ اندازہ ہے, سل بنی اسرائیل, بنی اسرائیل سے پوچھیں, ٹھیک ہے نا. تو سل کا بھی مطلب ہوتا ہے سل عن الثمن. چل سل عن الثمن. اب اور آگے چلیں. اور حاجہ کا معنی کیا ہے؟ ماں معنی حاجہ ضروری سامان. ہاں اگلا پڑھیے. اب آپ کیا ہے یہ پڑھیں من فضلک, اور یہ سارے الفاظ جو تھوڑے تھوڑے لکھوائے وہ یاد کریں. کیا کیا لکھوایا تھا, کس نے نوٹ کیا ہوا؟ جی سر. من فضلك كم ثمن هذا الحذاء. اب بولیں شاباش. من فضلك من فضلک كم ثمن هذا بس یہ تکرار ہی آپ کو سکھائے گی عربی. اور آگے چلتے جائیں. كم سعر هذه القبعة. قبعہ, سحر هذه القبة. زیادہ تر ویسے تو قبعہ کسی بھی ٹوپی کو کہہ سکتے ہیں, لیکن یہ جو کاؤ بائے والی ہیڈ ہوتی ہے نا, انگریزی جو ٹوپی ہوتی ہے, تو اس کو لیے جو انگریز وغیرہ پہنے ہوئے ہوتے ہیں, اس طرح گھوڑے پہ سوار ہیں, اس کے لیے قبعہ زیادہ یوز ہوتا ہے. لیکن آپ بہرحال کسی بھی ٹوپی کو کہہ سکتے ہیں. اگر کہیں سے شور کی آواز آ رہی ہے بند کر دیں, اپنے مائک کو میوٹ کر دیں. ہاں مائک کو تھوڑی دیر کے لیے میوٹ کر دیجئے. چل, اور جو ہے وہ جہاں جن کے پاس سے شور نہیں آ رہا کوئی دوسرے اسٹوڈنٹ پڑھ لیں. چلیں اپنا مشرف تھوڑا سا ایک جملہ آپ پڑھ لیں, پھر نور الدین آپ سے بھی پڑھواتا ہوں. جی مشرف اگلا جملہ آپ پڑھ لیں. اچھا پہلے بتائیں حذا کے لیے ایک اور ورڈ یوز ہوتا ہے, وہ کیا تھا؟ جی سر. حذا کے لیے ایک اور ورڈ لکھا ہے كندرة. سمن هذا الكندرة. کم ثمن هذه القندرة. کیا تھا؟ كم ثمن هذه الكندرة. قندرة. ہاں چلیں ان شروع کی کتنی قیمت ہے. اور آگے آ جائیں. اگلا نور الدین, اگلا آپ یہ جملہ آپ پڑھ لیں. من كم سعر هذه القبعة. اور قبعہ کے علاوہ کیا ورڈ ہے ٹوپی کے لیے؟ کم سعر طاقية. هذه الطاقية. هذه الطاقية. اس طرح کرتے طاقیہ. ہیں. عربی لہجہ بھی بنانا ہے سب نے. مشرف بھائی آپ پڑھ لیں اس ٹوپی کی کتنی قیمت ہے. جی اگلا آپ سر. پڑھیں. کم ثمن المتر من هذا القماش. قماش. اور متری کم وغیرہ ثمن سے اعراب نہیں المتر لگائیں, آپ من ایسی بولے هذا کم ثمن القماش. المتر من هذا القماش. کم ثمن المتر من هذا القماش. اب متر کم دیکھیں عربی ثمن کا لفظ نہیں ہے, المتر لیکن من میٹر کو هذا متر کر دیا القماش. انہوں نے, متر. اور آگے چلیں, اگلا پڑھیں اپنا کوئی بھی ایک اسٹوڈنٹ پڑھ لیں اب آپ میں سے. اگلا کیا لفظ لکھا ہوا ہے پڑھیے. كم سعر ربیہ آپ پڑھ لیں. ربیہ اگلا سینٹنس آپ پڑھ لیں. جی كم ثمن المتر من هذا القماش. اگلا یہ اس کے بعد والا. مصير باقية ما سعر باقة البرود. ہاں چلیں. ما سعر باقة سعر البرود. باقة البرود. باقة البرود. اور موبائل کے پیکج کے لیے کیسے پوچھتے ہیں؟ يا ما سعر باقة باقة الجوال. الجوال. ہاں ما سعر باقة الجوال. الجوال. شاباش. اگر کہتا ہے 55 ریال تو کیسے کہیں گے؟ 55 ريال. اے واہ 55 ریال. یہ بھی نا بات. اچھا اب ورود کس کی جمع ہے؟ وردہ. وردة. وردہ مانا گلاب. تو یہ گلاب کا یعنی یہ گلدان ہو گیا, پھولوں کا مجموعہ نا گلاب. اچھا اب اس کے بعد کیا ہے اگلا؟
अगला वर्ड पढ़ें अपना, क्या नाम है, मैं भी शाप पढ़ें बेटा। चलिए ये क्या है जुमला, कम। तुकल्लिफ हाँ, कैसे पढ़ेंगे इस लफ्ज़ को, कम कम तुकल्लिफु वजबतुल गदाए। वजबतुल गदा। अगर मैं आपको कहूँ कि इसको आप बना दो नाश्ता, कैसे बनाएंगी बताएं? कम तुकल्लिफ वजबतुल, नाश्ते को क्या कहते हैं? सुबह, नहीं वजबतुल सुबह, नहीं नहीं वजबतुल नहीं पढ़ा क्या हमने? मैंने नहीं पढ़ा है अभी तक आपको। वजबतुल असहार, नहीं, वजबतुल फुतूर, फुतूर को कहते हैं नाश्ता। नाश्ते को अरबी में कहते हैं ब्रेकफास्ट को कहते हैं फुतूर। ठीक है ना? तो दोबारा बोल दें, कम तुकल्लिफ वजबतुल फुतूर। बोले कम तुकल्लिफ वजबतुल फुतूर। याद कर लें नाश्ते को क्या कहते हैं, दोपहर के खाने का, और जो रात का खाना है। ठीक है ना? अब जैसे लंच तो हो गया, गदा हो गया, और डिनर को कहते हैं आशा। क्या कहते हैं? अब देखिए कैसी अरबी जबान की बारीकी है। कम तुकल्लिफ वजबतुल आशा, बोले वजबतुल आशा। आशा का मतलब है रात का खाना, ये डिनर हो गया। और अगर इसको इशा पढ़ दिया तो इशा की नमाज या इशा का वक्त यानी रात का वक्त। कितना बड़ा फर्क, अच्छा खबर और जेर से इतना बड़ा फर्क पड़ जाता है। तो आशा यहाँ पर अभी सही रहेगा रात के खाने के लिए। जब रात का वक्त कहना है जैसे सलातुल इशा, ठीक है, और वजबतुल आशा जी, वजबतुल आशा। और वजबा का लफ्ज ना भी लगाएं तो भी हो सकता है। जैसे मा सिअरुल फुतूर, नाश्ते की कीमत क्या है? कम समनुल आशा, डिनर की कीमत कितनी है? इस तरह भी डायरेक्ट बोलते हैं, फुतूर गदा यहाँ पे आशा। ताम नहीं कर सकते ना सर, कम तुकल्लिफ तामुल गदा। शाबाश, बिल्कुल कह सकते हैं तामुल गदा। यहाँ पे ताम का भी वर्ड आ सकता है, बिल्कुल। ठीक है, तामुल फुतूर, तामुल गदा, तामुल आशा। तो वजबा ऐसी है जैसे ताम का वर्ड है, यूं समझ लें। जी, अच्छा, अब लेकिन वजबा पर वन सर्विंग। हाँ फॉर वन पर्सन, बिल्कुल। अच्छा, अब कम तुकल्लिफ वजबतुल गदा हो गया, वजबतुल फुतूर ताम ये हो गया ना, नाश्ता दोपहर का खाना ये हो गया। अब यूं भी कहते हैं, अब यूं भी देखिए अरब कह रहे होते हैं, जैसे आप मेहमान के यहाँ किसी के यहाँ गए ना, कहेंगे तफद्दल, बोलिए तफद्दल। अल आशा जाहिज, बोले क्या मतलब हो गया बताएं? अल आशा जाहिज। हाँ भाई, रात का खाना तैयार है, रेडी है, डिनर इज रेडी। ठीक है ना? तफद्दल प्लीज, ठीक है ना? तो क्या मतलब हो गया? तफद्दल अल आशा जाहिज, बोले तफद्दल आशा जाहिज। इसी तरह अल फुतूर जाहिज, अल फुतूर जाहिज, नाश्ता तैयार है। अल गदा जाहिज, आपको होटल में पूछना है भाई क्या नाश्ता तैयार है, तो मिन फضلक हलिल आशा जाहिज, हलिल आशा जाहिज, सॉरी हलिल फुतूर जाहिज, नाश्ता है ना, हलिल फुतूर जाहिज, क्या हलिल फुतूर जाहिज। हाँ, क्या नाश्ता, इस तरह कहते हैं। अगर आपको अपने रूम के बारे में पूछना है कि क्या मेरा रूम रेडी है, तैयार है, यानी कि सफाई वगैरह हो गई है, आप अपने रूम में हम जा सकते हैं जब आप कोई रूम बुक करते हैं। हलिल गुरफा जाहिजा, बस यहाँ ये हमें सेंस होना चाहिए कि क्योंकि गुरफा वर्ड फीमेल है तो इसके लिए जाहिज की जगह जाहिजा लगा दें, गोलता लगा दें, जो आपने शुरू में ग्रामर में पढ़ा था। हलिल गुरफा जाहिजा, बोले हलिल गुरफा जाहिजा। हाँ, तो आप कहेगा नाम जाहिजा, नहीं होगा तो बोलेगा ला माफी जाहिज, माफी जाहिजा, जाहिज नहीं है, तैयार नहीं है। इस तरह हलिल गुरफा जाहिजा, जवाब क्या है? नाम हिया जाहिजा, क्या कहेंगे? हिया जाहिजा, जी हाँ वो तैयार है, यानी रूम तैयार है। या फिर अल गुरफा जाहिजा, ये हो गया। अगर नहीं है तैयार तो देखें फसी अरबी में कहेंगे लैसत जाहिजा, क्या लैसत जाहिजा, हाँ, यानी कि वो तैयार नहीं। और आम लहजे में कहते हैं माफी जाहिज, क्या माफी जाहिज। हाँ, फिर वो कहेगा आतिनी रुबो सा, बोले आतिनी, क्या मतलब है? बोले आतिनी रुबो सा, आतिनी रुबो सा का मतलब आतिनी रुबो सा, ले कहाँ से आओ? अभी तो कमरे की तैयारी की बात हो रही है ना, कमरे को कैसे लेके आ जाएगा? आतिनी का ना, आतिनी, आतिनी, हाँ हाँ, तो आतिनी का क्या मतलब होता है? ले आओ, दे दो, मुझे दे दे, मुझे 15 मिनट दे दे। जी जी, आतिनी दे दे, दे दो, मुझे 15 मिनट दे दो भाई, यानी 15 मिनट लगेंगे। आतिनी रुबो सा, बोले 15 मिनट दे दे। ये ऐसी मैंने एक अंदाज बनाया, वरना यूं भी कहते हैं कि इंतज़िर रुबा सा, क्या कहेंगे? इंतज़िर, इंतजार करें, 15 मिनट इंतजार करें। हाँ, और आम लहजे में अगर आप आ गए तो देखें आपको याद है, शाबाश। इस्तन्ना शोई, क्या कहेगा?
थोड़ा सा वेट कर लें, इसका मतलब अब बस तैयार होने वाला है, रूम तैयार होने वाला है। इस्तन्ना शोई, बस दकीका, यूं भी कहते हैं इस्तन्ना शोई, बस दकीका, क्या बस दकीका या बस सवानी, बस सवानी। हाँ बस सवानी, इसका मतलब सेकंड है, बस थोड़े से, बस दकीका, इस्तन्ना शोई। अब ये तो हो गया सारे वो जुमले जो हमने आपको पढ़ाए। पता नहीं आप लोग लिख रहे हैं नहीं लिख रहे हैं, इसको नोट करें, बार बार मैं कहता हूँ। और अगर लिखने के अंदर ऐसा लग रहा हो कि भाई थोड़ा सा तेज हमने लिख दिया, तो तस्वीर खींच लें, मोबाइल में सेव कर लें, बाद में उतार लें अपनी कॉपी में, सबसे आसान है। अगर आपका लैपटॉप है कुछ भी, उससे भी स्क्रीनशॉट ली जा सकती है, स्क्रीनशॉट ले लें, वरना रिकॉर्डिंग तो आपके पास होती है। और मुशर्रफ भेज रहे हैं माशाल्लाह आजकल। अपने माइक को प्लीज म्यूट कर दें जिनके पास से शोर हो रहा है। अच्छा मुशर्रफ भाई, हाँ भाई मुशर्रफ जी ये सर। बताइए कि आज की भी रिकॉर्डिंग बेटा फिर टाइम पे भेज देना, ताकि मैं इसको भेज दूं सबको। आप पता नहीं कैसे करते हैं, इसका कोई ट्रिक है आपके पास तो वो हल भी बता दें। आप कैसे, आपके पास ये टेलीग्राम काम कर रहा है इस तरह प्रॉपर वे में? हाँ भाई मुशर्रफ, माइक मैंने म्यूट कर दी है सबके, आपकी आवाज नहीं आ रही। जी सर, हाँ आवाज आ रही है मेरी? हाँ भाई। जी सर, मैं ये कह रहा था कि चूंकि वीपीएन और टेलीग्राम दोनों चीजें मेरे पास पहले से मौजूद थी। चूंकि टेलीग्राम जो है ना सर, वो पाकिस्तान में बैन हुई है, तो उसको वीपीएन के बगैर चलती नहीं है। मैं सिंपली डाउनलोड करता हूँ वीपीएन में, और डॉक्यूमेंट में मैं आपको व्हाट्सएप पे सेंड कर देता हूँ। अच्छा तो ये देखें, समझ लें क्या कह रहे हैं। जी। VPN जो सॉफ्टवेयर है उसके जरिए से फिर ये जो है इसको डाउनलोड कर सर रहे हैं। आपने इसका इसको मतलब पहले टेक्स्ट भी ये किया बात था हुई उर्दू थी। का ट्रांसलेट के लिए। हाँ अरे वाह भाई, अच्छा वो क्या कर लिया। अच्छा मैं इस रिकॉर्डिंग को ना मैं चाह रहा हूँ कि यहीं पे रोक दूं, फिर हम दोबारा आ जाते हैं। ठीक है, अभी है हमारे पास थोड़े टाइम है अल्हम्दुलिल्लाह। फिर उसको वो जो ट्रांसलेशन वाला है उसके लिए एक नई रिकॉर्डिंग कर लेते हैं।